अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों को? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मुझे रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि 100 वाले प्राइस पॉइंट की जो कुरानदाजी है वो इस महीने की 17 तारीख को मंगल वाले दिन ये मुल्तान में मुनक़द हो रही है। तो ड्रा नंबर है इसका 55, यानी एक साल में आपको पता है 4 कुरानदाजियाँ होती हैं। तो इस प्राइस बांड 100 वाले की उम्र तकरीबन अब 13 साल समझे कि 9 महीने हो गई है। तो इसका मतलब बात करूँगा, आखिर में आपको बताऊँगा कि इस दफ़ा फेवरेट नंबर कौन से हैं। तो अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स लिखें, अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। तो सबसे पहले जो बताने वाली चीज़ वो ये है कि प्राइस बांड आपने चेक कैसे करने हैं, अगर ख़रीदे हैं, नहीं ख़रीदे हैं तो कैसे ख़रीदने हैं, अगर बेचने हैं तो कहाँ बेचने हैं और बेचने से पहले क्या करना है, और अगर प्राइस निकल आए तो उसको कलेक्ट कैसे करना है, कौन से फेवरेट नंबर हैं ये भी आपको बताऊंगा। क्योंकि मेरा साहब तजर्बा बैंक का है, तो यहाँ पाकिस्तान में सुपर स्टोर का तो जो प्राइस बांड वाले हजरात हैं उनके साथ मेरा बड़ा क्लोज़ रिलेशन, तो वहाँ से जो गोल्डन टिप्स मुझे मिली हैं मैं चाहता हूँ कि वो आप लोगों तक पहुँचे। क्योंकि कुछ लोग गिला करते हैं कि काफ़ी मुद्दत हो गई है उनका कोई प्राइस नहीं निकला, लेकिन कई दफ़ा प्राइस निकला होता है लेकिन उनके हाथ से निकल जाता है। तो बताता चलूँ कि सबसे कम जो प्राइजेज़ हैं वो इस प्राइस बांड वाले 100 वाले जो हैं उसमें एक प्राइस है फर्स्ट पे, 3 सेकंड पे हैं, और जो नीचे हैं वो 1199, यानी टोटल 1203 प्राइजेज़ हैं। सबसे कम जो प्राइजेज़ है ना वो इस प्राइस बांड में है, बाकियों में जो प्राइस की तादाद है वो ज़्यादा है। इसका जो पहला प्राइस है 7 लाख का, फाइलर को मिलेंगे 5,95,000, नॉन फाइलर को 4,80,000। सेकंड प्राइस है 2 लाख का, फाइलर को मिलेंगे 1,70,000, नॉन फाइलर को मिलेंगे 1,40,000। और जो नीचे इनाम है 1199, 1,000 वाले फाइलर को मिलेगा 850 और नॉन फाइलर को मिलेगा 700। थोड़ी सी रिक्वेस्ट है अगर जो मुतलका अदारे सुन रहे हैं उनसे कि प्लीज़ ऐसे करें कि इसके इनामात की तादाद बढ़ा दें। इनामात की तादाद बहुत कम है, और जैसे मैंने बताया कि इस बांड की उम्र अब तकरीबन 14 साल होने वाली है, तो 14 साल पीछे चले जाएं तो जो ऑयल घी का पैकेट था वो तकरीबन 70 रुपये का था, जो आज 600 रुपये के करीब है। इसलिए नंबर 2 ये भी गौर करें कि ये स्टूडेंट प्राइस बांड है, तो इस पे जो रेशो है कम से कम टैक्स की, वो जो छोटे इनामात हैं, चलें जो फर्स्ट इनाम है उस पे तो रहने दें, लेकिन जो सेकंड और थर्ड पे इनामात हैं उन पे या तो टैक्स बिल्कुल ही माफ़ कर दें, या ऐसे करें कि जो इनामात की अमाउंट है उसको दुगना कर दें। क्योंकि आजकल 14 साल पहले का 7 लाख आज का मेरा 70,000 बनता है। जिस तरह महंगाई हुई है, चीज़ों की कीमतें बढ़ी हैं, तो गुजारिश है अगर कोई करता धरता सुन रहा है, आप लोग भी कमेंट्स लिखें, शेयर करें। तो ये ड्रा नंबर जो 54 है ये हैदराबाद उसमें हुआ था, तो जो लास्ट था तो उसमें जो पहले नंबर पे प्राइज़ निकला था वो सीरियल थी 847,006, और जो सेकंड पे निकले थे 3, 134, 391, 186, 306 और 821, 652 ये निकले थे लास्ट जो ड्रा हुआ था हैदराबाद में। अब जो ड्रा नंबर है वो 55 है और ये मुल्तान में होगा। तो याद रखें जब भी प्राइस निकलें कुरानदाजी हो तो जो नेशनल सेविंग सेंटर की लिस्ट है या स्टेट बैंक की, उसके साथ अपने प्राइस को चेक करना है। जो गली महलों में लिस्ट मिलती है
اس میں مسٹیک ہوتی ہیں 6 7 8 اور اس طرح پرائز آپ کا نکلا ہوا جو ہے وہ آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے۔ پھر جب پرائزز نکل جائیں تو مثال کے طور پہ بانڈ نمبر ہے 786-038، تو 786-036، 786-037 ان کو مت بیچیں، کیونکہ بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ جو پرائز بانڈ نکلتا ہے اس سے پہلے والا یا اس کے بعد والا اگلی قرعہ اندازی میں نکل آتا ہے۔ کوشش کیا کریں کہ پرائز بانڈ نیشنل سیونگ سینٹر یا اسٹیٹ بینک سے خریدا کریں، یا جو نزدیک آپ کے بینک ہے وہاں سے، جو مارکیٹ میں ہے وہاں سے بہت کم چانس ہوتے ہیں کہ آپ پرائز بانڈ خریدیں اور ان میں سے انعام نکلے۔ پھر یہ ہے کہ سیریل جو 100 والے ہیں، چونکہ ان کے انعامات کی تعداد بہت کم ہے، تو پتہ ہے کہ آپ نے اگر 15-20 بنڈل بھی لے کے رکھے ہیں تو پتہ چلا ایک بھی نہیں نکلا۔ اور اس طرح جو بروکن ہوتے ہیں ان میں تو فاصلہ بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس میں بھی یہ ہے کہ پتہ چلا آپ نے 15-20-30 رکھے ہوئے تھے بروکن پیسز لے کے، لیکن ان میں بھی انعام کوئی نہیں نکلا، کیونکہ اس میں سیریل دور دور تک نہیں لگتے۔ انعامات کی تعداد جیسے 1500 750 والے میں وہ تقریباً انعامات کی تعداد 1700 ہے، جو 200 والے ہیں ان میں انعامات کی تعداد 2400 ہے، تو وہاں پہ چانس بہت زیادہ ہے، لیکن 100 والے میں انعامات لگنے کے چانسز بہت کم ہیں، بہت زیادہ کم ہے۔ تو یہ ضروری بتانا تھا کہ جب آپ پرائز بانڈ لیں یا بیچیں، ہاں اگر پٹیوں کی شکل میں آپ لیتے ہیں نا تو وہ بہت بہتر ہے، جیسے چھوٹے چھوٹے سیریل 786 100 سے لے کے 786 130 480 120 سے لے کے 480 170 501 سے لے کے 550، اس طرح 40 40 50 50 30 30 60 60 70 70 والی چھوٹی پٹیوں میں لے کے رکھیں۔ ہاں وہ 100 والے ہیں، 750 والے ہیں، 200 یا 1500 والے، اس میں انعامات کی آپ کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اب جو آپ کو میں فیورٹ نمبر بتانے والا ہوں وہ لکھ لیں، 090 088 102 333 567 689 656 991 987 دوبارہ بتا رہا ہوں، 090 088 102 333 567 699 656 991 987 نوٹ کر لیں۔ دوسری کام کی چیز یہ بتانے والی ہے کہ جو فرسٹ پہ پرائز نکلتا ہے وہ ایک بندے کا نہیں نکلتا، وہ تقریباً 118 بندوں کے نکلتے ہیں، اور یہ 14/12/2025 کی ہے اسٹیٹ بینک کی رپورٹ۔ اور جو سیکنڈ نمبر پہ نکلتا ہے وہ ایک کا نہیں نکلتا، وہ 354 جو خوش نصیب ہیں ان کا نکلتا ہے، اور جو تھرڈ نمبر پہ پرائز ہوتے ہیں 1199 وہ ایکچولی 1,41,482 بندوں کے نکلتے ہیں۔ تو اس طرح جو ٹوٹل خوش نصیب ہوتے ہیں جن کو انعامات ملتے ہیں ان کی تعداد تقریباً 1,41,954 ہوتی ہے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں اے سے زیڈ سیریل ٹوٹل 26 ہوتے ہیں، تو پھر ہر سیریل میں سیم نمبر، جیسے 786 786 وہ اے سیریل میں بھی ہے، وہ بی میں بھی ہے، وہ سی میں بھی ہے، تو اس طرح جو سیریل اے سے لے کے 14/12/25 کو جو رپورٹ ہے اس میں سیریل اے سے لے کے ڈی ایکس تک، تو اس میں جو انعامات کی تعداد میں نے آپ کو بتائی ہے خوش نصیبوں کی، کیونکہ سیریل ہر سیریل میں 26 ہے، تو یہ مت سوچئے کہ پورے پاکستان میں جو فرسٹ پرائز ہے وہ ایک کا نکلتا ہے، وہ ایک کا نہیں نکلتا، وہ 118 بندوں کا نکلتا ہے۔ سیکنڈ والا 354 خوش نصیبوں کا نکلتا ہے، اور جو چھوٹے انعامات ہیں وہ 1,41,482 لوگوں کے نکلتے ہیں۔ یقیناً آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس لکھیے گا۔ اگر آپ نے مجھے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔
ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਖਾਦਾ ਜਾਂਦਾ